वक्त हमारे पास आया था, हम उनके आने को बड़े कदर के निगाह से देखते हैं। उनकी सारी रिजर्वेशन को बड़े गौर से सुना 45 मिनट, और उनकी सारी रिजर्वेशन में बहुत बड़ी एक पॉइंट है, और वो यही है कि कोशिश की जा रही है न सिर्फ ये कि रश करके जल्द से जल्द लेजिस्लेशन की जाए, जो कि इस हुकूमत का एक तुर इम्तियाज रहा है। जब से ये हुकूमत आई है, चंद ही मिनटों में ये लेजिस्लेशन पास कराती है, बिल आ जाता है असम्बली में, उसके साथ यही कहा जाता है कि इस बिल को वन गो में कंसिडर करे, साथ ही कहता है बिल पास हो जाता है। इस वक्त जिस तरीके से कदगने लगाने जाने की कोशिश की जा रही है और इसको क्रिमिनलाइज किया जा रहा है कि आइंदा कोई बंदा फेक न्यूज के आड़ में जिसको चाहे उसको उठाया जाए, इसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने असम्बली के फ्लोर पे भी इसकी मजम्मत की है, इसके खिलाफ असम्बली के बाहर भी हमने एहतजाज किया है। हम इन जर्नलिस्टों के साथ, अपनी मीडिया के साथ शाना बशाना खड़े, इनके जायज हकूक है उसके लिए हम कोशिश करेंगे। ये जो मीडिया है, ये स्टेट का चौथा पिलर है। अगर आप इसको कमजोर करेंगे तो आप रियासत को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं। न सिर्फ ये कि आप जल्दबाजी में ये कानून साजी कर रहे हैं और इनका वर्षन आप नहीं सुन रहे, जिस तरह बाकी कवानीन में आपने नहीं सुना, बल्कि इससे आप एक नई अजियत में लोगों को मुब्तला कर रहे हैं। वाहिद एक मीडियम रह गया जो आवाम को दूसरा जो रुख है वो दिखाता है। 2022 में जबकि पाकिस्तान टीवी जो है, टेलीविजन, वो अपनी अफादियत खो चुका है और लोगों के सामने जो प्राइवेट चैनल है या सोशल और डिजिटल मीडिया है, उसके जरिए से हकीकत का पता चल रहा है। आप कोशिश कर रहे हैं कि उनको मुकम्मल तौर पर खत्म करें। इन कवानीन के आड़ में लोगों के पास जो भी आवाज पहुंचती है, आप उसको दबाने की कोशिश कर रहे हैं। हम उसकी मजम्मत करते हैं और मीडिया वालों के साथ शाना बशाना खड़े, जिस फोरम में भी जाना हुआ हम उनके साथ इंशाअल्लाह ताला जानेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि अगर ये ला पास भी हो जाए और ये उनको चैलेंज करे तो अदलिया से भी ये उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि ये सेटिस्फाइड होगा, इस पे अमल दरामद नहीं होगा। दूसरी बात ये मैं कहूँ, आज केपी हाउस में अली अमीन गंडापुर साहब ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई थी। 20 से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज ने शिरकत की, ज्यादातर रिलीजियस पार्टीज थी जिन्होंने शिरकत की। उसका एलामिया भी इंशाअल्लाह ताला आपके पास आएगा और उसकी जो सारी कंसेंसस डेवलप होगी वो भी आपके पास आएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और केपीके की हुकूमत ये कोशिश कर रही है कि टेररिज्म के खिलाफ और कुरम के इश्यूज पे एक कंसेंसस डेवलप की जाए, ताकि एक लोगों का जो मसाइल है उसका एक सोल्यूशन पॉलिटिकल हम निकालें। अपने लोगों के साथ आप लड़ नहीं सकते। अपने लोगों को बेदर करने से बचाने के लिए डायलॉग वाहिद तरीका है, उस पे इंशाअल्लाह ताला सारे पॉलिटिकल पार्टी की कंसेंसस हो गई है। वो आज सुबह 11 बजे से मीटिंग शुरू हो गई थी, 2:30 तक वो मीटिंग जारी रही। सारे उलमाए किराम ने और काबिरीन ने अपने अपने राय का इजहार किया है। इंशाअल्लाह ताला पूरी तफसील आपके साथ वो आ जाएगी। सर, आपके भी एक सेनेटर में एक मिनट बात करते हैं क्वेश्चन। मैं सबसे पहले तो जो पी का एक्ट नेशनल असेंबली से पास हुआ है और फिर सेनेट में भी आज स्टैंडिंग कमेटी ने इसको अप्रूव किया है और लग ये रहा है कि ये जो है ना अभी जो इजलास शुरू होगा उससे पास करेंगे, हम इसकी मजम्मत करें। और इनका आगाज जो है ना मरियम नवाज ने पंजाब से किया था, जो इज्जत के नाम से एक कानून पास किया और इसके ये उसका एक दूसरा शिकल है। ये बुनियादी तौर पर जो कवानीन लेके आ रहे हैं ये मार्शल लॉ प्लस है, यानी जिस तरह मार्शल लॉ में बुनियादी हुकूक मुअत्तल होते हैं तो इस कवानीन के जरिए पार्लियामेंट जो है ना वो रिडंडेंट हो गया है। न असम्बली में बात कहीं पहुंचा सकते हैं, न खुल के बात होगी। और अभी जो हमारी जिस तरह बैरिस्टर साहब ने कहा कि जो एक ओपन तजज़िये होती थी, डिस्कशन होती थी, उसके ऊपर भी तमाम जो है ना इदारों को, तमाम जो टीवी चैनल्स को PTV 2 बनाया जाएगा। हम इसकी मजम्मत करते हैं और हमें पता है कि ये जर्नलिज्म को दबाने के लिए और खासकर सोशल मीडिया को दबाने के लिए ये सबसे ज्यादा जो कुछ कर रहे हैं ये तारीख इंसाफ के खिलाफ कर रहे हैं। हमें इनका अंदाजा है, हमने जो एंकर एसोसिएशन की वफद हमें मिला है, हमने ये इसको एश्योरेंस दी है कि हम इसके खिलाफ मुल्क तहरीक में भरपूर साथ देंगे। इसके साथ साथ जो हम एक बना रहे हैं, एक अलायंस बना रहे हैं और हम 1-2 हफ्तों में इंशाल्लाह एक बहुत बड़ी तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो अपोजिशन से ताल्लुक रखती हैं, जो इंटेलिजेंसिया है, जो लीगल फ्रेटर्निटी, बार एसोसिएशन है, मीडिया, आप सबको बुलाएंगे और एक कौमी एजेंडा बनाएंगे
اور اس قومی ایجنڈے میں جو ہے نا ہم نے بنیادی نقطہ نہیں کیا ہوگا کہ ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے. ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں, ہم آپ کے ساتھ اس طرح ہیں کہ جیسے آپ اپنے ساتھ خود ہیں. یعنی ہم اور آپ اس معاملے میں ایک ہیں, بھرپور طریقے سے آواز اٹھائیں گے کہ یہ ملک جو ہے اس طرح نہیں چلایا جا سکتا. ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن, ملک میں اکانومی کی سچویشن, اور ملک میں اگر یہ بنانا ریپبلک بنانا چاہتے ہیں تو اس کے اب ڈٹ کر مقابلہ کریں گے. انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے نا اس معاملے میں آپ سے 2 قدم آگے ہوں گے. اچھا, صاحب کی کمیٹی کا ہم نے اعلان کیا ہوا, خان صاحب کی یہی ہدایات تھی. 7 دن کا ٹائم دیا گیا تھا ان کو کہ آپ کمیشن بنا لیں, کمیشن کا اناؤنس کر لیں, پھر آگے جا کے آپ کے ساتھ چوتھی نشست میں بیٹھے. اور ہم کہہ چکے ہیں کہ ہم حکومت کے ساتھ ہائے ہلو کے لیے نہیں بیٹھ رہے تھے, اور نہ ہی ہم نے فوٹو سیشن کے لیے ان کے ساتھ بیٹھنا ہے, کیونکہ وہ ڈائلاگ کال اب ہوا ہے. ابھی تک حکومت نے اعلان بھی نہیں کیا وہ کمیشن کا, لہٰذا کل کی میٹنگ میں ہم شرکت نہیں کریں گے. ہم نے انفارم کر دیا ہے سیکٹری کو. سر سینٹ کی جہاں تک آپ نے اس کے چیئرمین کا کیا, جو لا پاس ہو جاتا ہے وہ رول آف بزنس کے مطابق اس کمیٹی میں جاتا ہے جس سے وہ ریلیٹ کرتا ہے. تو یہ انٹیریئر منسٹری میں وہاں گیا ہے, اور یہ گیا ہوا انٹیریئر منسٹری آف دی سینٹ میں. وہ فیصل سلیم ہمارا سینیٹر تھا, ہم نے اس کو شوکاز دیے ہیں, شوکاز پہ ہم اس کے خلاف پروسیڈ کر رہے ہیں. وہ اگر وہاں آیا تھا جوائنٹ سیشن کے وقت پہ تو وہ اپوزیشن کی طرف ضرور آیا تھا, نہیں تو اس کے ساتھ بھی کنسلٹیشن ہوئی ہے, نہیں ہم نے اس کو کسی کنسلٹیشن کے پروسیس میں شامل کیا. تو ہم کسی بھی سینیٹر کو اچھا نہیں سمجھتے اگر وہ اس کے حق میں ووٹ دیتا ہے. ہمارے کسی کینڈیڈیٹ نے اس کے حق میں ووٹ پارٹی ایکشن لے گی. دیکھو آلریڈی ہم شوکاز کے دے چکے ہیں, تو ہم ایکشن لیں گے. کمیٹی کا اجلاس آپ بلاتے یونیلیٹرلی بلاتے تو ان کی مرضی ہے, جہاں بیٹھنا چاہیں, جہاں اجلاس کرنا چاہے. اور شاید ایسی اسٹیٹمنٹ یہ حکومت کی طرف سے, اور یہ ڈیلنگ ٹیکٹکس ہے جس کی وجہ سے یہ بات آگے نہیں بڑھی, بلکہ ایک موقع مل گیا تھا. کوشش کرنی چاہیے کہ ڈائلاگ کو آگے بڑھا کے لے کے جاتے, ڈائلاگ کے ذریعے سے سارے مسائل کا حل ڈھونڈتے, یہ اناؤنس کرتے. لیکن ان کا اگر یہی رویہ ہے تو ہم تو کمیٹی میں نہیں جائیں گے. ان کی اپنی مرضی. اگر انہوں نے جو پبلک کے لیے آپ کے سامنے کمٹمنٹ کیا تھا نا کہ ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے, یعنی ان سے ایک ملاقات نہیں ہو سکتی. اس کی کوئی پتہ نہیں کس قسم کی حکومت ہے کہ ایک ملاقات جو ایک سمپل ایک سپرنٹینڈنٹ کو ٹیلی فون کال کرنے کی ضرورت ہوتی ہے وہ نہیں کر سکی, تو پھر آگے کیا ہو سکتا ہے. کہتے ہیں کہ میں نے اپنے جو پلیئرز ہیں وہ میں چینج کرتا ہی رہتا ہوں. علی امین گنڈاپور صاحب کی اور بڑی ساری ذمہ داریاں ہیں, تو ان کا خود شاید میسج تھا جس کی وجہ سے یہ چینج ہوا ہے. لیکن ان ویز کو آگے دیکھتے علی امین خان گنڈاپور صاحب وزیر اعلیٰ طے ہیں اور انشاءاللہ تعالی رہیں گے. خان صاحب نے ان کو پولیس سپورٹ کیا ہے اور خان صاحب کا اعتماد حاصل ہے. میں آپ کو ایک چیز واضح کروں, ہم میں سے میں ہوں, اسد کیسر صاحب سے یا کوئی بھی, ہم اس وقت تک اس پارٹی میں جب تک خان صاحب کا اعتماد ہے. یہ خان صاحب کی پارٹی ہے, خان صاحب ہی چیئرمین ہیں, وہ چیئرمین طے ہیں اور رہیں گے. وہ لیڈر طے ہیں, چاہے وہ جیل میں ہو چاہے وہ باہر ہو. جو وہ کرتے میں پہلے کہہ چکا ہوں, خان از خان, ہی آرڈرز بی فالو. کیپٹن از کالنگ دا شاٹس. دیکھیں ہم کل سے ملاقاتیں شروع کر رہے ہیں 2 ایشوز پہ مختلف اپوزیشن پارٹیز کی. ایک جو الیکشن کمیشن کی جو ابھی نئی نامینیشن ہونی ہے, تقرری ہونی ہے, اسپیکر صاحب کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کا جو دیگر پروسیس ہے وہ شروع کروائے. ابھی تک وہ پروسیس شروع نہیں ہے, ہمیں اس پہ افسوس ہے. ہم دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو بھی مل رہے ہیں اس پہ بھی, اور آپ کے جو پیکا ایکٹ کے حوالے سے جو انہوں نے یہ قانون پاس کیا ہے اس کے حوالے سے بھی انشاءاللہ ہم دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو ملیں گے. اور تمام مختلف علماء کرام آئے ہوئے تھے, اور انشاءاللہ یہی ذریعہ بنے گا کہ ہمارے جو ہے نا ملک میں یکجہتی اور قومی یکجہتی کا سوال بنے گا. تو آج بہت اچھی میٹنگ ہوئی, اس کی اعلامیہ نکل رہی ہے. انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے جرگے کیے ہیں اور بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں, اور ایون ایتھکس کمیٹی میں اس کی تعریف.